अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। कल के लेक्चर में हमने चैप्टर नंबर 4 यानी कि शब अबी तालिब को कवर किया था। देन आज हम चैप्टर नंबर 5 की रीडिंग करेंगे जो कि है आमुल हुस्न। आम के मायने है साल और हुस्न के मायने है गम। आमुल हुस्न का मतलब है गम का साल, यानी कि गम यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस साल अपनी दो अजीज़ हस्तियों की जुदाई का गम सहना पड़ा। हस्तियाँ कहते हैं जो दिल के बहुत नज़दीक हों। इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस साल को आमुल हुस्न यानी गम का साल करार दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो हस्तियों से जुदाई का सामना करना पड़ा, इसलिए उन्होंने इस साल को गम का साल कहा है। उन दो अजीज़ हस्तियों में से एक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब थे। यानी कि दो अजीज़ हस्तियां हैं, एक उनके चचा हज़रत अबू तालिब थे। उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहायत मोहब्बत और शफ़क़त से परवरिश की। उनकी जो परवरिश थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ने उनको बहुत लाड और प्यार से पाला था। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया और जब उन्होंने नबूवत का ऐलान किया यानी कि इस्लाम का ऐलान किया और इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू किया था, तो कुफ़ार की शदीद मुखालफत के बावजूद उन्होंने ज़िंदगी के आखिरी दम तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। यानी कि कुफ़ार की शदीद मुखालफत, उन्होंने इस्लाम को फैलाने से इनकार किया और उन्होंने बहुत सी उन पर पाबंदियाँ लगाई, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके चचा ने आखिरी दम तक उनका साथ दिया। हज़रत अबू तालिब लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके चचा ने आखिरी दम तक उनका साथ दिया। हज़रत अबू तालिब की हमायत की वजह ही से कुरैश नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ इंतहाई कदम उठाने से डरते थे। यानी कि अबू तालिब की वजह से उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, इसीलिए कुरैश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ कोई भी कदम उठाने से पहले या कि उनकी तरफ से कोई एक्शन लेने के लिए डरते थे। ये अजीज़ हस्ती शब अबी तालिब में मुहासरे के ख़ात्मे के बाद यानी कि जो अजीज़ हस्ती हैं यानी कि शब अबी तालिब आप पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। इस मुहासरे के ख़ात्मे के बाद दुनिया से चल बसे। इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद गम का सामना करना पड़ा। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गमज़दा हो चुके थे। फिर हज़रत अबू तालिब यानी कि उनके चचा की वफ़ात के बाद थोड़ी ही देर बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी दुनिया से रुखसत हो गई, यानी कि उनकी भी वफ़ात हो गई। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बहुत बड़ा सहारा थी। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बहुत बड़ा सहारा थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हर दुख दर्द में आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर की शरीक थी। यानी कि जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि जिस काम में भी साथ होती थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देती थी, उनको किसी भी मामले में अकेला नहीं छोड़ती थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना सारा मालो असबाब अल्लाह ताला की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान कर दिए। यानी कि जब भी आप हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जो भी चीज़ें थीं उन्होंने अल्लाह ताला की खातिर, अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर, खुशी की खातिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान कर दी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह इरशाद किया, जिस वक्त लोगों ने मेरा इनकार किया, यानी कि जिस वक्त
لوگ ان کی بات سے انکار کرتے تھے، ان کی کوئی بات نہیں مانتے تھے، وہ مجھ پر ایمان لائیں، یعنی کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں۔ جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا، مطلب کہ لوگوں نے ان کو ماننے سے انکار کیا یا انہوں نے میری تصدیق کی، یعنی کہ ان کے اندر کوئی خامیاں ڈھونڈی، ان کو صحیح کرنے کی کوشش کی، جس وقت لوگوں نے مجھے محروم کیا یعنی کہ اکیلا چھوڑ دیا، انہوں نے مجھے اپنے مال میں شریک کیا، یعنی کہ انہوں نے یہاں پہ انہوں کو مخاطب کر رہے ہیں حضرت خدیجہ کو۔ حضرت خدیجہ نے یعنی کہ انہوں نے مجھے اپنے مال میں شریک کیا، مطلب کہ ان کا جو مال تھا انہوں نے شریک کر لیا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے اولاد دی، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر ارشاد فرمایا ہے کہ حضرت خدیجہ سے انہوں نے اللہ تعالیٰ نے اولاد بھی عطا کی۔ نیکسٹ پیج پہ 41 پیج پہ آپ دیکھیں گے پیراگراف، ہم لوگ یہاں سے پڑھتے ہیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں 25 سال گزارے، مطلب کہ رفاقت مطلب کہ کسی کے ساتھ اپنی زندگی گزارنا۔ حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے سائے میں 25 سال گزارے۔ اس عرصے میں انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کوئی کسر مطلب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خدمت کرنی تھی ان میں کوئی کسر نہ چھوڑی، ہر قسم کی خدمت کی، اور ہر مشکل میں ان کے غم کا جو بھی ان کو کام آتا تھا اس مشکل میں ان کا ساتھ دیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جدائی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غم میں مزید اضافہ کر دیا، مطلب کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی مزید، یعنی کہ پہلے حضرت ابو طالب ان کے چچا وفات پا چکے تھے، اس کا غم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تھا۔ اسی کچھ دن بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وفات کر گئیں، اس لیے ان کو مزید غم کا سامنا کرنا پڑا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوران بھی اسلام کی تبلیغ یعنی کہ اسلام کو پھیلانے کا پروسیس جاری رکھا۔ عام الحزن میں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حالات خواہ کتنے بھی مشکل کیوں نہ ہو جائیں، انسان کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے، یعنی کہ ہمیں اس پورے سبق سے اس پورے لیسن سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو بھی مشکلات آئیں ان کے ڈٹ کا مقابلہ کریں اور کسی بھی مشکل میں ہمت نہ ہاریں، کیونکہ آپ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہر مشکل کو صبر سے اور ہمت سے فیس کریں اور میرے سے دعا کریں، بے شک اللہ ہر مشکل کو ختم کرنے والا ہے۔ ایسے اپنی ذمہ داری کو احسن طریقے سے نبھانا چاہیے، احسن طریقے یعنی کہ اچھے طریقے سے نبھانا چاہیے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے ثابت ہوا، یعنی کہ جو اس چیپٹر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا جو رول ماڈل تھا یعنی کریکٹر تھا، اس سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے ہمارے لیے ایک صبر کی مثال قائم کی۔ مکہ مکرمہ کے اکثر لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے سے انکار کر دیا، یعنی مکہ مکرمہ میں بھی کفار لوگ رہتے تھے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے سے بالکل انکار کر دیا، مگر اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے۔ اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف ایک شہر کا نام ہے، وہاں تشریف لے گئے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عزم و ہمت کی دلیل ہے، یعنی کہ یہ سب کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عزم و ہمت یعنی کہ جو ان کے اندر ہمت تھی، صبر تھا، اور جو ان کا جو بریو بیہیویئر تھا اس کی یہ دلیل ہے، مطلب کہ یہ ان کا سارا کریکٹر، یہ جو سبق بتا رہے ہیں یہ سارا کچھ اس کے اندر ہے۔
اس اگلے لیکچر میں آپ کو میں MCQs اینڈ دین خالی جگہ سارا کچھ آپ کو کروا دوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.